यूट्यूब चैनल आगाज़ में मैं हूं आपकी मेज़बान साइमा मंसूर। प्रोफेसर डॉक्टर ताहा नज़ीर की लिखी हुई तहरीरों में से जिस शख्सियत की बायोग्राफी का आज हमने इंतखाब किया है वो शख्सियत है मोहनदास करमचंद गांधी की, जिनका ताल्लुक हिंदुस्तान से था। गांधी से हमारा जुग्राफियाई, नस्ली और तमद्दनी ताल्लुक है। अक्ली और मनतिकी एतबार से कौम के मजमूई मिजाज और तारीखी पस मंज़र को जानने के लिए उसके कायद की शख्सियत के मुताले में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए, वरना यह हमारी फितरी, तारीखी और रिवायती आला ज़रफ़ी के साथ हक गोई और हकीकत पसंदी के तकाज़ों के भी खिलाफ होगा। गांधी हरगिज़ गैर मामूली तालिब इल्म न था। अमूमी दर्जे की जहानत वाला, शर्मीला, होनहार और भेंचे मिजाज वाला मामूली सा लड़का था जो खुद अपने आप को कुन ज़हन और कमज़ोर आकला वाला कहता है, जिसका किताबों के अलावा कोई दोस्त न था। वो लोगों के तमस्खुर उड़ाने के खौफ से भागता स्कूल जाता और घंटा बजते ही भागकर घर लौट आता। 13 साल की उम्र में शादी के बंधन में जकड़ दिया गया। भूत प्रीत का कायल और डरपोक और वहमी सी शख्सियत के बुज़दिल गांधी को हर वक्त चोरों, भूतों और सांपों का खटका रहता था। रात और अंधेरे से उसकी रूह फना होती थी। वो एक जिरा के दौरान अदालती माहौल की ताब न ला सका। पसीने से शराबूर, लरसती टांगों, लड़खड़ाती जबान से एक लफ्ज ना बोल सका। लेकिन उसी गांधी के सितारे जब गर्दिश में आए तो वो महात्मा गांधी और बापू बन गया। हिंदुस्तानी सियासत का मरकज़ो महवर, हिंदुओं की अजमत रफ्ता का निगहबान और महबूब कौमी कायद बन गया। मगर उसकी तबीयत सादगी, मिजाज फकीराना, अंदाज जोगियाना और गुफ्तार कलंदराना हो चुकी थी। वो अपरागरी, समझू, ब्रह्मचारी जैसे हिंदुआना कवानीन को अपनाता चला गया। 1906 में मुकम्मल ब्रह्मचारी के बाद उसमें गैर मरई रूहानी सलाहियतें पैदा हो गई जो बाद की कौमी जिंदगी में उसकी मुआविन रही। वो रहबानियत, निर्वानियत और दरवेशी को अपनाता हुआ मादी तकाज़ों से बेपरवाह होने लगा। दुनिया के असरार और मख्फी हकीकतों से शनासा और शौरी अरूज और फितरी मेराज की कैफियत से रोशनास होने लगा। बिलाखिर उसकी असूल पसंदी, अदलो इंसाफ और नस्ली और खूनी बर्तरी ख़त्म करने की सोच आड़े आ गई। सदियों की महकूमी और गुलामी के गुस्से और तासुब की कोख से जन्म लेने वाली एक इंतहा पसंदी का नागज़ीर इजहार हुआ। एक जुनूनी हिंदू ने उसे गोली मार दी, उसकी खाक इंडिया के मुख्तलिफ दरियाओं में बहा दी और फिर राजकोट में उड़ा दी गई। मोहनदास करमचंद, महात्मा गांधी, गांधी जी या बापू, अगर माजी करीब की बजाय गुज़श्ता इंसानी तारीख की कोई सियासी शख्सियत होती जिसके पस मंज़र में हमारा कौमी और मिली इस्तेहसाल ना होता, ना ही उसका दामन हमारे लाखों बेगुनाह अबाओ अकरबा की शहादत से बोझल होता, हमारी इफ़्फ़त माँ बहनों की बेहुरमती के नाकाबिले बर्दाश्त जुर्म में किसी अदना तरीन दर्जे तक मुलविस ना होता, तो मुमकिन था कि पाको हिंद के मुसलमान उसे पढ़ना और जानना पसंद करते, उसके अक़वाल व अफ़आल को कुछ अहमियत देने पर खुद को आमादा पाते। मगर अब क्योंकि सूरत हाल मुख्तलिफ है और यकीनन हमारे इस्लामी तशख़्ख़ुस को मजरू करने वाला, हमारी बदतरीन दुश्मन कौम का नुमाइंदा और सबसे बढ़कर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई फितरी, इल्मी और अकली एतबार से क़यामत तक के लिए मुखालफत करने वाले गिरोह का राहबर और रहनुमा यकीनन कभी काबिल एहतराम नहीं हो सकता। मगर इन तमाम तर हक़ाइक़ के बावजूद ये भी हकीकतन मेयारे अदल, हमारी रिवायती वसीउल कलमी और हकीकत पसंदी के मुनाफी होगा कि हम ऐसी शख्सियत को अपने मौजू के मेयारी तकाज़े पूरे करने और उस फ़कीरी और गरीबी को जानते हुए भी मज़कूरा मुहर्रिकात की वजह से नज़रअंदाज करते जाएं। अकायद, नज़रियात और कौम से कता नज़र बहसियत इंसान एक शख्स की ज़िंदगी का अहाता करने में कोई मज़ायका नहीं होना चाहिए, जबकि उनसे हमारा जुग्राफियाई, नस्ली, तमद्दुनी और सकाफ़ती ताल्लुक भी हो। और मनतिकी एतबार से भी एक कौम के कायद को उस कौम के मजमूई मिजाज को समझने और तारीखी पस मंज़र को जानने के लिए मुतालिया करने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। ये हमारी फितरी, तारीखी और रिवायती आला ज़रफ़ी के साथ हक गोई और हकीकत पसंदी के भी खिलाफ होगा। और मुझे ज़ाती तौर पर भी अपने उन्वान और मौजू अल-गरीब, फ़लसफ़ा गुर्बत का मनतिकी, तारीखी और तहकीकी जायज़ा की हमागीर सच्चाई को साबित करने के लिए उसकी ज़ात, शख्सियत और हालात का अहाता करने में कोई मज़ायका महसूस नहीं होता। मोहनदास गांधी 2 अक्टूबर 1869 में काठियावाड़, गुजरात के शहर पोरबंदर के एक पक्के वेश खानदान में पैदा हुआ, जो ज़ात का बनिया और आबाई पेशे के एतबार से पंसारी था। दादा उत्तम चंद गांधी उर्फ ओता गांधी काठियावाड़ की मुख्तलिफ रियासतों में दीवान रह चुके थे और जिंदगी में 2 शादियों के मजे किए, जिनसे 2 बेटे थे। गांधी का बाप करमचंद गांधी उर्फ किया गांधी गुजरात के एक स्कूल से 5 दर्जे पास करने की रस्मी तालीम का हामिल था, मगर अमली जिंदगी के वसी तजर्बे के बाइस बातों की तह तक पहुंचना उसके लिए चंदा दुश्वार न था।
पेशे के एतबार से वो भी दीवाने वजीर आजम थे। राजस्थान, पोरबंदर और वंकानेर में खिदमात अंजाम देकर बिलाखिर राजकोट से रिटायर हो गए और यहीं से पेंशन ली। उन्होंने 4 शादियां की। पहली दोनों बीवियों से 2 लड़कियां थीं और चौथी बीवी से 1 लड़की और 3 लड़के थे, जिनमें सबसे छोटा मोहनदास गांधी था। इससे हमारा ये क्यास करना भी शायद गलत ना हो कि करमचंद जिस्मानी लज्जतों का दिलदाता था, जबकि आखिरी शादी भी उसने 40 साल की उम्र में की। करमचंद अपने आखिरी अय्याम में नसूर में मुब्तला होकर साहिब फिराश हो गया और खरे तख्त पर बैठा रहता था। इस हाल में मोहनदास की माँ पटली बाई और एक पुराना खादिम उसकी खिदमत करते रहते थे। इन्हीं दिनों एक बार मोहन ने अपने बड़े भाई के सोने के बंद से एक टुकड़ा चुराकर उसी के जिम्मे 25 रुपए का कर्ज चुका दिया, जिसका एतराफ और माफी की ख्वाहिश लिखकर उसने अपने बाप के सामने रख दी। वो समझता था कि वो सर पीट कर सख्त नाला होंगे और डांटेंगे, मगर उन्होंने देखा कि शदीद इज़्तिराब की कैफियत तारी हो जाने के बावजूद बज़ाहिर वो पुरसुकून थे। आंसुओं के मोती टप टप उनके रुखसार और कागज पर गिरे। कुछ देर सोचने के बाद उन्होंने रुक्का फाड़कर फेंक दिया। मोहन अपने बाप की इस जज्बाती कैफियत की हिद्दत को ताहयात न भुला सका। अरसे बाद तक वो कहता रहा कि अगर मैं नक्काश होता तो इस पूरे मंजर की तस्वीर खींच लेता। वो इस वाक़े को नसीहत और रहनुमाई की मिराज और दिलो नजर का अहंसा तस्वुर करता था। उसका बाप अपनी बीमारी की सख्त तकलीफ के बावजूद अपने विश्व धर्म के ज़ाहिरी सफाई के सख्त कायदों की भरपूर पाबंदी करता था। कुछ अरसे बाद मोहन की शादी हो गई और वो एक दिन अपने बाप के पांव दबा रहा था, मगर उसका दिल अपनी नई नवेली दुल्हनी में अटका हुआ था। वो बाप के दर्दो निज़ा के बावजूद जान खलासी होने और बीवी के पास जाने के लिए बेकरार था। तकरीबन 10 बजे उसके बाप ने उसे सोने की इजाजत दी तो सीधा जाकर उसने अपनी सोई बीवी को जगा दिया। कुछ ही देर गुजरी थी कि नौकर ने दरवाजा खटखटाकर बाप की तबीयत के सख्त खराब होने की इत्तला दी, जिसके मफहूम को समझना गांधी के लिए बड़ा अलमनाक था। उसका बाप हमेशा के लिए उससे बहुत दूर जा चुका था। वो अपने बाप की मोहब्बत का बड़ा दावेदार था। खुद को शरण कुमार और हरीश चंद जैसे तखयलाती फर्माबरदार किरदार तस्वुर करता था, मगर हकीकत में वो महज अपने वजूद की नफ्सियानियत की हल्की सी आंच भी ना सह सका था। एक ही टक्कर में सब दावे बिखर चुके थे, जिसका गांधी जैसे ज़हीन और हसास मिजाज शख्स को बकिया पूरी जिंदगी अफसोस होता रहा। मोहन की माँ एक परहेजगार और रिवायती हिंदू खातून थी, जो अपने मजहबी फराइज और रोजाना के वज़ाइफ से कभी गाफिल ना होती थी। सख्त से सख्त रियासतें और मन्नतें इंतहाई साबित कदमी से पूरा करती। हवेली, चरमास, चत्रमास और चंद्रयाना को बड़े एहतमाम से बचा लाती थी। 7 साल की उम्र में मोहन को इब्तदाई तालीम के मदरसे में दाखिल करा दिया गया। वो स्कूल में कोई काबिल जिक्र या गैर मामूली तालिब इल्म न था, बल्कि अमूमी दर्जे की जहानत वाला मामूली सा लड़का था। बल्कि अपने आप को वो खुद कुछ यूं बयान करता है कि मुझे उस जमाने के मुतालिक इससे ज्यादा कुछ याद नहीं कि मैं दूसरे लड़कों के साथ अपने उस्ताद को बुरा भला कहता था। इससे जाहिर होता है कि मेरा जहन कुंद और आकला कमजोर था। 12 साल की उम्र में उसे मज़ाफ़ात के हाई स्कूल में दाखिल कराया गया। इस उम्र में वो एक शर्मीला, होनहार और भेंचे से मिजाज का हामिल लड़का था, जिसका किताबों के अलावा कोई रफीक न था। इस जमाने में वो वाकई भागता हुआ स्कूल जाता और घंटा बजते ही भागकर घर लौट आता, जिसके दूसरे मुहर्रिकात के साथ लोगों के तमस्खुर उड़ाने का खौफ भी था। वो अपने वालिदैन के साथ असातिज़ा के सामने भी कभी नज़र उठाने की जुर्रत ना करता था। हालांकि बाद में जबकि कई एक असातिज़ा की अखलाकी कमियों और किरदार की खामियों का उसे यकीनी इल्म भी हो गया था, मगर फिर भी वो अपने आप में उनकी इज्जत और एहतराम से कोताही करने की हिम्मत ना पाता था, जिससे जाहिर होता है कि वो बड़ों के जज्बा एहतराम से सरशार था, जो यकीनन एक काबिल कदर इंसानी वस्फ है। जब पहले या दूसरे दर्जे में मोहन को पहली दफा सजा मिली तो काफी अरसे तक मगमूम रहा। उसे सजा का इतना दर्द ना था जितना सजा के काबिल तस्वर किए जाने का अफसोस था। इसी वजह से उसकी आंखों में आंसू आ गए। दूसरा दर्जा पास करने पर उसे इनाम दिया गया। 5वें दर्जे में उसे 4 रुपए और 6ठे दर्जे में 10 रुपए के वज़ाइफ मिले। 7वें दर्जे तक स्कूल के हेडमास्टर दाराब जी एडमिरल जैमी ने हर तालिब इल्म के लिए क्रिकेट और जिम्नास्टिक लाजमी कर दी, जो मोहन के लिए तबाहकुन फैसला था, क्योंकि जिस्मानी खेलों से उसकी जान जाती थी। सख्त वर्जिश से उसकी तबीयत मतलाने लगती थी, मगर हिम्मत करके उसने वो दौर भी गुजार लिया। मोहन की लिखाई भी बहुत गंदी थी, जिसकी बेहतरी के लिए उसने काबिल जिक्र कोशिश भी ना की थी। उसकी नज़र में एक अच्छी लिखाई हसूल इल्म का हिस्सा ना थी, जिसका बाद में उसे मलाल भी था। उसकी तालिब इल्मी के ज़माने का एक और वाक़या फ़ारसी या संस्कृत ज़बान में किसी एक के इंतखाब के हवाले से है। फ़ारसी का उस्ताद नर्म मिजाज और उसके दोस्तों की नज़र में बेहतर था, जबकि संस्कृत का उस्ताद सख्त मिजाज होने के साथ ये ज़बान भी स्कील और पेचीदा थी। मोहन के फ़ारसी मुंतखब करने पर उसके उस्ताद कृष्ण शंकर पांड्या ने उसे बुलाकर कहा कि तुम ये भूल गए हो कि तुम वैष्णो बाप के बेटे हो, अपने मज़हब की ज़बान नहीं पढ़ोगे। अगर तुम्हें कोई बात मुश्किल नज़र आती है तो मेरे पास आकर क्यों नहीं पूछते। मैं तुम सब तालिब इल्मों को संस्कृत पढ़ाने में अपनी मकदूर भर कोशिश करूंगा।
اپنے استاد کی اس رہنمائی اور سرزنش پر وہ عرصے تک اس کا ممنون رہا، جس کے طفیل وہ ہندو دھرم کی مقدس کتب پڑھنے کے قابل ہوا۔ وہ سمجھتا تھا کہ یہ زبان ہر ہندو کو آنی چاہیے، جس سے دوسرے فوائد کے ساتھ اس سے ماخذ ہندی، گجراتی، سرپٹی اور بنگالی زبانوں کی بھی سود بوجھ حاصل ہوتی ہے۔ جس طرح عربی ایک مذہبی درجہ رکھنے کے باعث عربوں کی ترقی کے ساتھ بام عروج تک پہنچ گئی، اور اسی کے زیر اثر فارسی، اردو اور دیگر زبانیں بھی اپنے مروجہ صرف و نحو کے ساتھ بتدریج ارتقائی مراحل طے کرتی گئیں۔ مزید برآں یہاں موہن کے حالات زندگی کے حوالے سے اس کی بچپن میں شادی ہونا بھی ایک دلچسپ امر ہے۔ وہ محض 13 سال کا ناپختہ اور اسکول میں دوسرے درجے کا طالب علم تھا کہ اسے شادی جیسے سخت بندھن میں جکڑ دیا گیا، جس سے نہ صرف اسکول کا 1 سال ضائع ہو گیا بلکہ بعد کے ادوار میں اسے اس کے اظہار سے شرمندگی بھی محسوس ہوتی تھی۔ موہن کی ابتدائی عمر کی شادی سے ہم یہ قیاس کرتے ہیں کہ وہ ایک غریب اور ہندوستان کے معاشی اعتبار سے کم تر درجے کے لوگوں میں شمار ہونے والے لوگوں سے تعلق رکھتا تھا، جو جدید دور کے علمی شعور سے کافی حد تک بے بہرا تھے۔ مگر ہم یہاں اس کی زندگی کے اسی پہلو کو اجاگر کرنا چاہتے ہیں کہ موہن اپنے معاشرے کا ایک غریب فرد ہو کر اپنی قوم کا ہر دل عزیز رہنما بن گیا، جو بذات خود ایک قابل قدر کارنامہ ہے اور اس کی وقت اور عزت میں اضافہ کرتا ہے، کیونکہ اس نے اپنی کمائیگی اور معاشی کمزوری کے باوجود اپنی قوم میں ایسا مقام حاصل کیا جس کا ہندوستان کے ہزاروں وڈیرے، نوابزادے، خان بہادر اور شاہی خانزادے محض خواب ہی دیکھتے ہیں۔ موہن داس کی قبل ازیں دوبارہ منگنی ہوئی جو ان کی اموات کے باعث ختم ہو گئیں۔ 7 سال کی عمر میں اس کی منگنی اس کی شادی پر منتج ہوئی۔ اس کی اور اس کے 3 سال بڑے بھائی اور تیسرے رشتے کے ایک بھائی کی اکٹھی شادی طے پائی، جس میں ان تینوں کی مرضی و بہتری تو مد نظر نہ تھی، مگر ہندو معاشرے کی المناک شادی کی رسموں سے گل و خلاصی اور کفایت شعاری ضرور مقصود تھی۔ اپنے معاشرے کے اس المیے کا موہن کچھ اس طرح سے اظہار کرتا ہے کہ ہندوؤں کے یہاں شادی کوئی کھیل نہیں، اکثر دلہا دلہن کے والدین اس میں تباہ ہو جاتے ہیں، وہ اپنا دھن اور دولت برباد کرتے ہیں، اپنا وقت ضائع کرتے ہیں، مہینوں شادی ہوا کرتی ہے، کپڑے اور زیور بنائے جاتے ہیں، دعوتوں کے خرچ کا حساب لگایا جاتا ہے۔ ہر شخص کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ اقسام اور مقدار میں کھانے پکوائے۔ عورتیں چاہے ان کی آواز اچھی ہو یا نہ ہو اتنا گاتی ہیں کہ ان کا گلا بیٹھ جاتا ہے اور ہمسایوں کی جان عذاب میں پڑ جاتی ہے، لیکن یہ لوگ چپ چاپ سارا شرغل برداشت کرتے ہیں۔ ان کے گھروں میں دعوت کا بچا کھچا کھانا پھینکا جاتا ہے اور وہ دم نہیں مارتے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ایک دن خود انہیں بھی یہی حرکتیں کرنی ہیں۔ اس عمر میں موہن کو صرف نئے کپڑے پہننے اور لذیذ کھانے میسر آنے کی خوشی تھی، شہزادے کی طرح سجنے اور ڈھولک بجنے کی خوشی تھی۔ وہ اس کے تقاضوں اور ذمہ داریوں سے قطعی ناواقف تھا۔ اس کا باپ ان دنوں پور بندر میں دیوان تھا، جو اپنے صاحب ٹھاکر کے منظور نظر ہونے کی وجہ سے آخری دنوں تک رکا رہا، اور جاتے ہوئے ٹھاکر صاحب نے راجکوٹ کی 120 میل کی 5 دن کی مسافت 3 دن میں طے کرنے کا انتظام کر دیا۔ مگر بدقسمتی سے گاڑی تیسری منزل تک پہنچ کر الٹ گئی، جس سے وہ شدید زخمی ہو گیا۔ جب گھر پہنچا تو پٹیوں میں لپٹا اور زخموں سے چور تھا، مگر ہمت اور برداشت سے شادی میں پوری طرح حصہ لیا۔ موہن کو ہلدی ملے پانی میں نہلایا اور چوکی پر بٹھایا گیا۔ دلہن کے ساتھ ساتھ قدم بقدم چل کر باہم محبت اور وفاداری کا پیمان کیا۔ اسپتد کی رسم ادا کی گئی۔ دونوں نے مل کر گیہوں کا پکا میٹھا کھایا اور شادی انجام تک پہنچی۔ اس کی بیوی کستورا بائی ان پڑھ، سادہ اور خوددار لڑکی تھی۔ خوددار اس لیے کہ اسے اپنے ان پڑھ اور جہالت کا غم نہ تھا، اور نہ ہی کبھی اس نے اپنے سرتاج کی دیکھا دیکھی پڑھنا لکھنا سیکھنے کا خیال بھی ذہن میں لایا۔ ان کے خاندان کے بڑوں نے جہاں ان کی بچپن کی شادی کا اہتمام کیا، وہاں ان کی صحت و بہتری کا بھی خیال رکھا۔ کستورا بائی مسلسل 6 ماہ سے زیادہ سسرال نہ رہتی تھی۔ 18 سال کی عمر میں جب موہن انگلستان چلا گیا تو ان کے درمیان ایک لمبے عرصے کی جدائی آ گئی، جس کے بعد ان کے جذبات میں ٹھہراؤ آ چکا تھا۔ موہن اپنی ازدواجی زندگی کے حوالے سے ہی بعد کے چند ایک واقعات کے پس منظر میں کستورا بائی کے صبر و برداشت سے بہت متاثر ہوا۔ وہ ہندوستان میں عورت کی عمومی بے بسی کے ساتھ فطری مصلحت پسندی اور مجموعی سماجی کمزوری کو یوں بیان کرتا ہے کہ اگر نوکر پر بیجا شک ہو تو وہ نوکری چھوڑ سکتا ہے، بیٹے پر ہو تو وہ باپ کا گھر چھوڑ سکتا ہے، بیوی کو شوہر پر شبہ ہو تو وہ خاموش رہتی ہے، لیکن جہاں شوہر کو اس پر شبہ ہو تو اس بیچاری کی موت ہی آ جاتی ہے۔ وہ جائے تو کہاں جائے؟ ہندو بیوی کو یہ حق بھی نہیں کہ عدالت میں طلاق کی درخواست دے۔ اس غریب کے لیے قانون نے کوئی تدبیر نہیں بتائی۔ مجھے ہمیشہ یاد رہے گا اور عمر بھر پچھتاتا رہوں گا کہ میں نے اپنی بیوی کو اس مصیبت میں ڈالا جس سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ موہن داس کے کستورا بائی سے 4 بچے ہری لال، منی لال، رام داس اور دیو داس تھے۔ موہن داس تکمیل تعلیم کے بعد موہن داس گاندھی کے نام سے معروف ہوا، جس کے مزاج میں کھلنڈرا پن اور شوخی نہ تھی بلکہ سنجیدگی اور بردباری تھی۔
اس کی طبیعت میں سادگی اور درویشی تھی۔ اس وجہ سے اس کی شخصیت کے زیر اثر ہندوستان میں جتنی بھی تحاریک برپا ہوئیں تقریباً ساری عدم تشدد پر مبنی تھیں۔ اس کے ہندو مت پر جین مت کے بھی اثرات تھے۔ وہ ذاتی طور پر قتل و غارت کو ناپسند کرتا تھا۔ وہ بھوت پریت کا سخت قائل، ڈرپوک اور وہمی سی شخصیت کا حامل تھا۔ اپنے آپ کو وہ خود ہی ان الفاظ سے بیان کرتا ہے کہ میں بزدل بھی تھا، مجھے ہر وقت چوروں، بھوتوں اور سانپوں کا کھٹکا رہتا تھا، رات کو گھر سے قدم باہر نکالنے کی ہمت نہیں پڑتی تھی، اندھیرے سے میری روح فنا ہوتی تھی۔ میرے لیے اندھیرے میں سونا تقریباً ناممکن تھا، کیونکہ مجھے وہم ہوتا تھا کہ ایک طرف سے بھوت چلے آ رہے ہیں، دوسری طرف سے چور، تیسری طرف سے سانپ۔ بغیر روشنی کے مجھ سے سویا نہیں جاتا تھا۔ میں اپنے خوف کو اپنی کم سن بیوی پر جو میرے پہلو میں سوتی تھی ظاہر نہیں کرتا تھا۔ میں جانتا تھا کہ اس میں مجھ سے زیادہ ہمت ہے، مجھے اپنے اوپر شرم آتی تھی۔ اسے سانپوں اور بھوتوں کا کوئی ڈر نہ تھا۔ وہ اندھیرے میں ہر جگہ چلی جاتی تھی۔ گاندھی نے اپنی تحریر کردہ آپ بیتی میں نسبتاً سچی اور کھری باتیں لکھی ہیں، اور اس کا یہ اسلوب نگارش اسے کئی لکھاریوں سے جدا اور ممتاز کرتا ہے۔ اس کی یہ خوبی بھی قابل ستائش ہونی چاہیے۔ گاندھی دوسرے ہندوؤں کی طرح گوشت نہ کھاتا تھا، شراب سے ہمیشہ اجتناب کیا، مگر زندگی کے صرف 1 سال کے دوران اپنے ایک دوست کی معرفت سے اس نے 6 بار گوشت کھایا۔ شادی کے بعد تقریباً 16 سال کی عمر میں جب اس نے پہلی دفعہ گوشت دیکھا تو اسے بڑی کراہت محسوس ہوئی۔ اس کا جی متلانے لگا۔ پہلی بار وہ گوشت نہ کھا سکا، مگر باقی دفعہ وہ خدا کی اس نعمت سے دستکش نہ رہ سکا۔ اپنے اسی دوست کی معرفت ایک بار اس نے اپنی بیوی سے خیانت کا بھی ارادہ کیا۔ رقم چکا دی گئی۔ متعلقہ عورت کے گھر کے مخصوص کمرے میں جا کر وہ پلنگ پر گمسم بیٹھ گیا۔ کافی دیر ایسی ہی کیفیت رہی تو عورت نے گالیاں دے کر گھر سے نکال دیا، جس سے اگرچہ ایک بہت بڑے گناہ سے تو بچ گیا، مگر اپنی مردانگی کو ٹھیس پہنچنے کا اسے ضرور ملال ہوا۔ گاندھی پکے ویشنو گھرانے سے تعلق رکھنے کے باعث ابتدائی عمر ہی سے والدین اور خاندان کے دیگر لوگوں کے ساتھ مندر جا کر پوجا کرتا تھا۔ اسے ان مناجات میں گہری دلی وابستگی محسوس نہیں ہوتی تھی، جس کی دوسری وجوہات کے ساتھ ایک بدکاری کی افواہیں بھی تھیں، مگر ہندو ہونے کے ناطے اس کے لاشعور میں اس کا تقدس ضرور جاگزیں تھا۔ اسے اپنے مذہبی علوم پر عبور نہ تھا، مگر یہ مذہبی تعلیم اور فکری تربیت بتدریج خود بخود ہی ہوتی چلی گئی۔ بچپن میں اس کی کھلائی یعنی پرانی خادمہ رمیحا نے اسے چند بھوتوں کے خوف رفع کرنے کے لیے رام چندر جی کے مختلف ناموں کا وظیفہ سکھایا۔ انہی دنوں پوربندر ہی میں رشتے کے ایک بھائی نے ان کے لیے رام رکشا سیکھنے کا انتظام کیا۔ وہ روز صبح اشنان کے بعد رامائن کا ورد کرتے، جس سے کئی ایک حصے زبانی ازبر ہو گئے۔ ایک بار اپنے باپ کے کتب خانے سے اس نے ایک کتاب منوسمرتی کا مطالعہ کیا، جس سے وہ ہندو دھرم کے کئی ایک اصولی اور قانونی پہلو نمایاں ہونے کے ساتھ ساتھ اسے عقلی اور منطقی الجھنیں بھی محسوس ہوئیں، جن کی تسلی نہ ہونے کے باعث اس نے اسے فراموش کر دینے ہی کو زیادہ مناسب جانا۔ گاندھی کی مذہبی فکر کے اجاگر ہونے میں اس کے باپ کی علالت کے دنوں میں پوربندر میں پڑھی جانے والی تلسی داس کی رامائن کا بھی کچھ دخل ہے، جسے بلیشور کا بدھ مہاراج اور شام کو پڑھتا تھا۔ وہ رام چندر جی کا عقیدت مند ہونے کے ساتھ ساتھ خوش الہان بھی تھا، ایسے ولولے اور شوق سے پڑھتا کہ سننے والا بے خود ہو کر وجد کی کیفیت میں چلا جاتا۔ اسی طرح کی محفل بعد میں ہر اکاوشی کو راج کوٹ میں سجتی تھی، مگر اس میں اور بعد کی اکثر مجلسوں میں اسے بدھ مہاراج جیسی تاثیر اور جوش نہ ملا، سوائے پنڈت مدن موہن مالوی کے، جس سے اصل سنسکرت زبان میں بھگوت گیتا سننے پر وہ متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ وہ اس کے دلوں کے تاروں کو چھیڑ کر نقش کر گئی، مگر اس طرح کی جذباتی اور وقتی محفلوں سے کوئی گہری فلسفیانہ بصیرت نہیں ملتی، اور نہ ہی مذہب کو اس کے ہماگیر مفہوم کے ساتھ شعوری اور عقلی طور پر سمجھنے میں کچھ مدد ملتی ہے۔ اس لیے ہم گاندھی کو ہندوؤں کا قومی رہنما اور سیاسی قائد تو کہہ سکتے ہیں، مگر اسے ان کا کوئی مذہبی اوتار یا اعتقادی الہامی مقدس شخصیت نہیں کہہ سکتے۔ بالکل اسی طرح جیسے عموماً قائد اعظم کو حضرت، مولانا یا علامہ نہیں کہا جاتا۔ اس سے ممکن ہے کہ کچھ ہندوؤں کی نظر میں گاندھی کے مرتبہ و مقام میں فرق آتا ہو، مگر اس کی شخصیت کا یہ پہلو دوسری اقوام میں اس کے مقبول ہونے کی اہم وجہ بن گیا۔ گاندھی نے 1887 میں 17 سال کی عمر میں الفریڈ ہائی اسکول راج کوٹ سے میٹرک پاس کر کے سامل داس کالج بھاو نگر صوبہ گجرات میں داخلہ لے لیا۔ اسی دوران اس کے بڑے بھائی کے ایک دوست نے مشورہ دیا کہ اس کے خاندان کا کوئی نہ کوئی فرد ہر دور میں کسی نہ کسی سرکاری عہدے پر فائز رہا ہے، جو انہی قابلیت کے ساتھ علم و تجربہ میں بھی عام لوگوں سے برتر ہوتے تھے۔ اب کیونکہ زمانہ بدل رہا ہے، سرکار جدید تعلیم یافتہ افراد پر نظر کرم کرنے کو ترجیح دیتی ہے، اس لیے بہتر خاندانی مستقبل کے لیے موہن کو جدید تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ چنانچہ فیصلہ ہوا کہ موہن برطانیہ جا کر بیرسٹری کی تعلیم حاصل کرے گا۔
इसी साल बड़ा भाई गांधी को लेकर मुंबई जा पहुंचा। जून जुलाई में बहरे हिंद के तलातों के बाइस अक्सर बहरी सफर गैर महफूज तस्वुर किए जाते थे, इसलिए नवंबर तक इंतजार करना पड़ा। बड़े भाई ने बरादरी के एक शख्स को अखराजात की रकम बतौर अमानत देकर गांधी को नवंबर तक उसके सपुर्द किया और वापसी की राह ली। इस दौरान मुंबई में बरादरी ने एक नया मसला खड़ा कर दिया कि हिंदुस्तान के बाहर विदेशों में तालीम हासिल करना जायज नहीं, मगर मोहन इन तमाम तर मसाइल का मर्दाना वार मुकाबला करता हुआ बिल आखिर 4 दिसंबर को इंग्लैंड के लिए रवाना हो गया, जहां पहुंचकर उसके मुजर्रद हिंदुआना अकायद और मखसूस रस्म व रिवाज उसकी जिंदगी में हायल होने लगे। इंतहा पसंदी और तंग नजरी में परवरिश पाने वाला मोहन बतदरीज आज़ाद ख्याल और वसीउ नजर होने लगा। अंग्रेजी वज़ाक़ता इख्तियार किया, नया लिबास सिलवाया, वायलिन बजाना सीखा और रक्स व सुरूद की महफिलों में जाना शुरू कर दिया। मगर फिर भी मोहन अपनी बुनियादी तालीमात और अहकामात से काबिल जिक्र इख्तराफ न कर पाया। शराब नोशी, गोश्त खोरी और इज्जत व गैरत की बेहुरमती का कभी इर्तकाब न किया, जिसमें मुमकिन है उसकी ज़ाती फिक्री पुख्तगी, रिवायती हिंदुआना तरबियत या वालदैन से तमाम तर अखलाकी अलाइशों से दूर रहने के वादे का पास हो। मगर मेरी नाकसदानीस के मुताबिक इन अखलाकी बुराइयों से माशरे के आसूदा लोगों के लिए बचना मुश्किल होता है, क्योंकि दौलत अपने साथ कई तरह की खुराफात के साथ इखलाकी कुजियां भी लाती है। दौलत की हिद्दत और चमक से बहुत कम लोग अपने मिजाज और किरदार की जमा पूंजी महफूज रख पाते हैं। गांधी के बचे रहने में भी यकीनन उसके हिंदुस्तान की मतवसत और रिवायती तबके से होने का बहुत बड़ा हाथ है। अपने ज़माना तालिब इल्मी में मोहन का लंदन में एक बूढ़ी औरत के यहाँ आना जाना हो गया, जिसकी वसातत से उसकी एक नौजवान अंग्रेज़ औरत तक रसाई हो गई, जिसके अंदाज़े ज़ियाफ़त और दीगर मुहर्रिकात से उसने महसूस किया कि ये लोग उसे गैर शादीशुदा समझते हैं और मानूस अंदाज में कुछ कहने के ख्वाहिशमंद हैं। मगर यहाँ भी गांधी की बेलाग हक गोई आड़े आ गई। उसने अपनी तमाम तर ज़ाती और अज़दवाजी सूरत हाल तहरीरी शक्ल में उनके सामने पेश कर दी, जिससे उन्हें मायूसी तो हुई, मगर काफ़ी अरसे तक उसकी कम सिनी की शादी का मजाक भी उड़ाते रहे। इसी तरह एक और वाकया उसे पोर्ट्समाउथ में पेश आया, जहां वो एक बार अपने सब्जी खोर क्लब के दोस्तों के साथ ब्रिज खेल रहा था। खेलने के साथ वो मुकाबिल अंग्रेज औरत से फहश मजाक भी करता जा रहा था। ब्रिज से ताश शुरू हो गई और इनका मजाक बाहम जबिली इंसानी जज्बात से सरशार होकर दस्त दराजी तक पहुंच गया। उसके एक दोस्त ने जो ही उसकी इन हरकतों पर सर्जनिश की तो गांधी पानी पानी हो गया। उसके लिए एक पल भी इस महफिल में ठहरना दोबर हो गया। चंद लम्हों में वो शर्मिंदगी और पशेमानी के शदीद एहसासात के साथ पोर्ट्समाउथ से भी रवाना हो चुका था। इंग्लैंड के 3 साल क़याम के बाद 10 जून 1891 को मोहनदास को बार इटलाक की डिग्री अता हुई। 11 जून को उसकी हाई कोर्ट के वकला के फहरिस्त में इंदराज हुआ। 12 जून को वो मुंबई के लिए रवाना हो गया, जहां राजकोट ही में वकालत शुरू कर दी। मोहनदास ने हिंदुस्तान में जब अपनी पेशा वराना जिंदगी का आगाज किया तो वो खुद को गैर मानूस महसूस करने लगा। केस लेने के लिए दलालों को कमीशन देना, झूठ बोलना, बल्कि झूठ को भी सच साबित करना उसके मिजाज के खिलाफ था। इस मैदान में ना तजर्बाकार होने के साथ वो निस्बतन हिंदुस्तान के कानून से भी नाबलद था, क्योंकि उसे तो बरतानवी कानून पर अबूर था। इन्हीं दिनों जब वो एक औरत के मुकदमे के लिए मुद्दई के गवाहों पर जिरह के लिए अदालत पहुंचा तो अदालती माहौल की ताब न ला सका। पसीने से शराबूर होने के साथ उसकी टांगे भी लड़खड़ाने लगीं। वो अपनी जबान से एक लफ्ज तक अदा न कर सका। खामोशी से उठकर उसने औरत को पैसे वापस किए और घर की राह ली। ये हिंदुस्तान के चोटी के रहनुमा की पेशा वराना जिंदगी के इब्तदाई दिनों की सूरत हाल थी, मगर ये सूरत हाल हमेशा बरकरार रहने वाली न थी। कुछ ही अरसे बाद उसके सितारों की गर्दिश में बर्पा होने वाले इस इर्तियाश ने मोहनदास को महात्मा गांधी बना दिया। अब नाम की तब्दीली के साथ उसकी किस्मत की लकीरों और जिंदगी के शब रोज में भी नुमाया तगय्युर बर्पा हो चुका था और गांधी हिंदुस्तानी सियासत का मरकज़ो महवर बन गया था। 1893 के वस्त में वो एक मुकदमे के सिलसिले में नटाल जनूबी अफ्रीका चला गया। यहाँ अब्दुल्ला एंड कंपनी के कानूनी मुशीर के तवस्सुत से वो इसके मालिक सेठ अब्दुल्ला के पास चला गया और वहीं पर क़याम किया। उसने नटाल की अदालत में अपना इंदराज करा के बाकायदा मुकदमे का आगाज कर दिया। गांधी जनूबी अफ्रीका के हिंदुस्तानियों के हालात से कतन गैर मुतमईन था। उनसे रवा रखे जाने वाले मजालिम और अमूमी हालतजार को देखते हुए उसने उनके हकूक की बहाली और तहफ़्फ़ुज़ का अज़्म कर लिया और बाकायदा तहरीक का आगाज़ कर दिया, जहाँ से उसके दरख्शां सियासी मुस्तक़बिल का आगाज़ हुआ। जल्द से जुलूसों, एहतजाजी मुजाहिरों और पुरअमन जद्दोजहद से बिलाखिर गांधी हिंदुस्तान के लोगों के हकूक की बहाली में कामयाब हो गया। वो लोगों के दिलों की धड़कन और आंखों का तारा बन गया, जिससे पेशा वराना खिदमात अंजाम देने के साथ गांधी को अपना रोशन और ताबनाक सियासी मुस्तक़बिल बनाने का मौका भी मिल गया। रफ्ता रफ्ता हिंदुओं की अजमत रफ्ता का निगहबान और महबूब कौमी कायद बनता चला गया और हिंदुस्तानी सियासत का चमकता आफताब बनकर उभरा।
ان دنوں ہندوستان کے ہر طبقہ اور مکتبہ فکر کے لوگ اس کے پاس آتے تھے، جسے وہ بلا تفریق بڑی خندہ پیشانی سے پیش آتا۔ گجراتی، ہندو، تامل، عیسائی اور مسلمان یکساں ان کے ہاں مہمان ہوتے۔ گاندھی کے ہاں نوکر وغیرہ نہ تھے، اس لیے مہمانوں کی توازن اور صفائی کا خود ہی اہتمام کرتا تھا۔ 1898 کا واقعہ ہے کہ ڈربن میں ایک دفعہ ہندو سے عیسائی ہونے والا پنچم شخص ان کے ہاں مہمان ہوا، جس کے حوالے سے گاندھی رقم تراز ہے کہ دوسروں کے پاٹ صاف کرنے میں میری بیوی نے کبھی عذر نہیں کیا، لیکن جو شخص نیچ ذات کے ہندو سے عیسائی ہوا تھا انہیں اس کا پاٹ اٹھانا کسی طرح گوارا نہ تھا، اور اسے یہ بھی گوارا نہ تھا کہ گاندھی یہ کام کرے۔ معاملہ بڑھا تو بیوی نے غصے سے آگ بگولا ہو کر لان تان کرتے ہوئے پاٹ اٹھا کر صاف کر دیا، مگر گاندھی نے کستورا بائی کی طبیعت بھی صاف کرنے کا ارادہ کر لیا۔ ہاتھ پکڑ کر جب اس نے پھاٹک کھول کر گھر سے نکال دینے لگا تو وہ ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی۔ معاملہ رفع دفع ہو گیا۔ گاندھی جی کے مطابق صرف اس کا پاٹ اٹھا لینا میری اطمینان کے لیے کافی نہ تھا، میں چاہتا تھا کہ وہ یہ خدمت خندہ پیشانی سے انجام دے۔ اس سے ہم گاندھی کے اخوت و مساوات کے دلی قائل ہونے کا بھی قیاس کرتے ہیں، جو اس کے ایک قابل قدر انسان ہونے کی دلیل ہے۔ گاندھی کی زندگی کا اسی قسم کا ایک اور واقعہ انڈین نیشنل کانگریس کے سالانہ اجلاس میں ملتا ہے، جو 1901 میں کلکتہ میں پیش آیا۔ جو مسٹر ڈنشا کے زیر صدارت اجلاس ہوا، یہاں چھوت چھات جیسی نچلی ذات کے لوگوں کو رسوا کرنے میں بھی کوئی کسر نہ چھوڑی گئی تھی۔ تامل عیسائیوں کے خیموں کے ساتھ لیٹرینیں بنائی گئی تھیں، جو ان کے کھانے پکانے کی آگ سے اٹھنے والے دھوئیں سے بھری رہتی تھیں۔ یہ رویہ ایک پورے علاقے کے لوگوں کے نمائندگان سے روا رکھا گیا تھا، جبکہ وہاں عام لوگوں کے حالات زندگی کا تصور کتنا کربناک محسوس ہوتا تھا۔ رضاکار اس کانفرنس کے دوران گندگیوں کی صفائی سے کتراتے تھے، ایک دوسرے پر ذمہ داری ڈالتے ہوئے معاملہ گول کر جاتے۔ گاندھی نے اپنے ہاتھوں سے لیٹرینیں صاف کیں، جس سے رضاکاروں کو قدرے شرمساری محسوس ہوئی۔ 1906 میں گاندھی نے جنوبی افریقہ سے ہندوستان واپسی کا ارادہ کر لیا۔ لوگ یہ خبر سن کر بے چین ہو گئے، وہ اپنے محبوب ساتھی کی جدائی کا حوصلہ نہ پاتے تھے، مگر گاندھی کا فیصلہ اٹل تھا۔ وہ اپنے مشن کی تکمیل کے بعد مزید ٹھہرے رہنا بے سود اور ہندوستان میں اپنی ضرورت محسوس کرتا تھا۔ لوگوں نے محبتوں اور عقیدتوں کے ایسے لازوال جذبات نچھاور کیے جو یقیناً گاندھی اور اس کی مختصر سی گھریلو دنیا کے لیے قیمتی اثاثہ تھے۔ آسودہ لوگوں نے قیمتی تحائف پیش کیے جو مجموعی طور پر اچھی خاصی رقم بن گئی۔ اس رات گاندھی انتہائی کرب کے ساتھ کمرے میں ٹہل رہا تھا۔ تحائف اور دولت نے اسے جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ شاید اللہ کی ذات ایسے ہی دولت کو اپنی خودی، انا اور عزت کے لیے زہر قاتل تصور کرنے والوں کو انسانی زندگی کے کئی زمانوں تک کروڑوں لوگوں کے دلوں کا بے تاج بادشاہ بننا مقرر کر دیتا ہے، ورنہ عمومی فہم، سطحی سوچ اور سرسری تدبر عقل و دانش کے اس عمیق پہلو اور انسانی زندگی کے گھمبیر عقدے کو واق کرنے سے قطعی قاصر ہے۔ بھلا زندگی کو چار چاند لگا دینے والی دولت، حیات جاویدانی کو عروج و انتہا کی بلندیوں تک لے جانے والے اسباب حیات، ہر آسائش کو خرید لینے اور عقل و فکر کی تمام تر گتھیاں سلجھا دینے والے سرمایہ کی اہمیت سے بھلا کون انکار کر سکتا ہے؟ اور لوگوں کی سرآنکھوں پر بٹھانے کے محرک، معیار، زندگی کی سماجی حیثیت متعین کرنے کی مضبوط وجہ اور عزت و رفعت کی بنیادیں تعمیر کرنے والی دولت کے غیر مؤثر ہونے کا بھلا ہم ایک نشست میں کیسے یقین کر سکتے ہیں؟ صرف ایک تحریر کے چھوٹے سے پیرے کو مطالعہ کر کے یقیناً سالوں اور نسلوں سے ذہن نشین ہو جانے والے خیال و فکر کو چھوڑا نہیں جا سکتا۔ لیکن بہرحال گاندھی نے اس رات فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنی قابل قدر جدوجہد اور بے لوث خدمت کی قیمت نہیں لے گا۔ اس نے 1901 سے 1906 تک کے وصول کردہ تمام تحائف جمع کیے اور اپنے بیوی بچوں سے انہیں قومی خدمت کے لیے وقف کرنے کے ارادے سے مطلع کیا۔ بچوں نے فوراً ہاں کر دی، جبکہ بیوی حسب توقع بضد رہی، جسے منانے میں اسے کافی محنت کرنی پڑی، جس کا نقطہ نظر یہ تھا کہ بچوں کو بہلا پھسلا کر منایا گیا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر بچے دولت نہیں چاہتے تو کل ان کی دلہنوں کو تو زیورات دینے ہیں، اگر تحائف ضروری واپس کرنے ہیں تو باقی سب کر دیں، مگر لوگوں نے جو اسے ذاتی طور پر دیے ہیں وہ ہرگز واپس نہیں کرے گی۔ بات بڑھ گئی، آنسوؤں کا سیلاب امڑ آیا۔ گاندھی کے مطابق بالآخر وقف نامہ تحریر کر دیا گیا، ساری دولت اکٹھی کر کے قومی خدمت اور اخلاقی سرگرمیوں کے لیے وقف کر دی گئی۔ متولی مقرر کر کے گاندھی مکمل یکسوئی اور اطمینان کے ساتھ وطن لوٹ آیا۔ گاندھی کی طبیعت اب مزید سادگی و فکر کی طرف مائل ہوتی چلی گئی۔ اپنے گھر کا کام تو وہ پہلے ہی خود کرتا تھا، اب دھوبی کی بجائے کپڑے بھی خود ہی دھونے شروع کر دیے۔ روایتی ہندو تو وہ پہلے ہی تھا، اب فکری اعتبار سے بھی وہ ہندوانہ تعلیمات سے وابستہ ہو گیا۔ اپراگری، سمجھو، برہمچاری جیسے ہندوانہ قوانین کو اپناتا چلا گیا۔ خصوصاً برہمچاری اپناتے ہوئے گاندھی کو کئی برس لگ گئے، جس کے لیے بیوی کو بھی اسے اپنی سوچ سے ہم آہنگ کرنا پڑا۔ ابتدا میں انہوں نے رات الگ الگ پلنگ پر سونا شروع کیا، تنہائی میں ملنا ختم کر دیا، اپنی خوراک، سوچ اور سرگرمیوں میں فکری ٹھہراؤ اور توازن قائم کر لیا۔
फिर 1906 में उसने मुकम्मल ब्रह्मचारी का कवि इरादा कर लिया, जिसके बाद गांधी के बकौल उसने ज़िंदगी का हकीकी राज पा लिया। उसमें कुछ गैर मरई रूहानी सलाहियतें पैदा हो गईं जो बाद की कौमी ज़िंदगी में उसकी मुआवन रही। ये तसव्वुर सिर्फ हिंदू मजहब में नहीं है बल्कि ईसाइयत, बुद्ध मत, रहबानियत और कुछ हद तक इस्लाम में भी मिलता है। यकीनन दुनिया की आसाइशों से मुंह मोड़ लेने और जिस्मानी लज्जतों और मादी तकाज़ों से बेपरवाह होने का खुदा भी ज़रूर इनाम देता है, जो हमारे रूहानी दुनिया के असरार से आशना होने की शक्ल में हो, या मख्फी हकीकतों की जानकारी की सूरत में हो, या फिर शौरी अरूज और फितरी महराज अता होने की कैफियत हो। अगर हम मजमूई तौर पर गांधी की ज़िंदगी का इख्तिसार के साथ अहाता करें तो ये भी हकीकत है कि उसके सियासी मुस्तकबिल का आगाज़ जनूबी अफ्रीका से शुरू हुआ था, जहाँ उसने हिंदुस्तानियों की हालत ज़ार देखकर उनके हकूक़ की तहरीक बर्पा की थी। जलसे, जुलूसों, एहतजाजी मुजाहिरों और सियासी दबाव से सरकारी तौर पर वहाँ मुकीम हिंदुस्तानियों को कुछ सरकारी मराद दिलाईं। 1899 में जनूबी अफ्रीका में सेकेंड बोर वार के दौरान उसने अंग्रेज़ों की भरपूर सियासी और इखलाकी मदद की थी। 1906 में ज़ूलू कबीले की बगावत के दौरान उसने जांबाज इकट्ठे किए, ज़ख्मियों की मरहम पट्टी करने और राशन फराहम करने जैसी अमली खिदमात सर अंजाम दी। फिर 1914 की जंग अजीम अव्वल के दौरान उसने तालिब इल्मों की जमात मुनज़्ज़म की, अंग्रेज़ों की भरपूर हिमायत के साथ बड़े अहसन अंदाज से चंद एक दूसरी खिदमात अंजाम दी, जिनका हुकूमती सतह पर एतराफ़ भी किया गया। 1917 की जंग अजीम के दौरान अंग्रेज़ों की खिदमत से सरशार गांधी ने रंगरूट तक भर्ती किए, मगर अमली खिदमात अंजाम देने की नौबत ही ना आई थी कि जंग खत्म हो गई। इस दौरान हिंदुस्तान में रॉलेट एक्ट नाफिज हो गया, जो बरतानवी हिंदुस्तान के कानून के तहत बरतानवी मजलिस कानून साज ने मंजूर किया था, जिसके खिलाफ अवामी रद्द-ए-अमल बरपा हुआ। हुकूमत मुखालिफ जज्बात का खुलेआम इजहार होने लगा तो इन फसादात के दौरान गांधी ने सित्यागरी का तरीकाकार वज़ा किया। फिर 1919 का मारूफ जलियांवाला बाग कत्लेआम का अफसोसनाक सानिया पेश आया, जिसमें जबरो सितम और कत्लो गारत का ऐसा मुजाहिरा हुआ कि पूरे खित्ते में गम और गुस्से की लहर उठ खड़ी हुई। गांधी ने अपने मखसूस तरीक़ेकार से खित्ते में तहरीक बर्पा कर दी। 1922 में उसे गिरफ्तार कर लिया गया। दफ़ा 124 ताज़ीरात हिंद के तहत मुजरिम करार देते हुए अदालत ने उसे 6 साल की कैद सुनाई। 1924 में उसे बवजह इलालत रिहा कर दिया गया। 1931 और फिर 1932 की गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में उसने शिरकत की, जिसकी वापसी के फौरी बाद उसने कॉन्फ्रेंस के बेनतीजा होने का इंदिया देकर सिविल नाफरमानी की तहरीक का आगाज़ कर दिया, जिस पर उसे गिरफ्तार करके पाबंदी सलासिल कर दिया गया। 1933 में उसे रिहा कर दिया गया। 1943 में उसे कॉन्फ्रेंस के दूसरे रहनुमाओं समेत गिरफ्तार करके हजारों की तादाद में जेल में डाल दिया। इस दौरान उसकी बावफा बीवी कस्तूरा बाई ने भी उसका भरपूर साथ दिया, मगर वो सिनफ नाजुक होने के बाइस जेल की सख्तियां ना सह सकी। 1944 में जेल ही में उसका इंतकाल हो गया। ये तमाम वाक़यात अगरचे उसकी सवाने का हिस्सा हैं और बज़ाहिर कोई काबिल ज़िक्र कारनामे से कम दर्जा देना शायद खिलाफ अदल हो। दुश्मन कौम के रहनुमा की शख्सियत और सरापा बताते हुए हमें अक्लो मंतक और दलीलो हुज्जत के इन्हीं जुज़ियात या पैमाने को बरूए कार लाना चाहिए जो हम अपने अमूमी कायदीन के लिए इस्तेमाल करते हैं। गांधी हिंदुस्तान की आज़ादी का रहनुमा, फ़लसफ़ा शांति, अमन और बिला तशद्दुद जद्दोजहद का बानी है और इंडियन नेशनल कांग्रेस का हर दिल अजीज़ रहनुमा है। 1948 में गांधी ने मुल्की नस्ली फसादात के खिलाफ एहतजाजन मरन भरत रखा। अंदरूने खाना उसकी इन तमाम अदलो इंसाफ और अखवत व मसावत की पॉलिसियों के खिलाफ हिंदुओं के एक मकतबा फ़िक्र में सख्त इख्तलाफ पैदा हो चुका था, जो गांधी की असूल पसंदी, अदलो इंसाफ और नस्ली और खूनी बर्तरी ख़त्म करने की सोच को अपने हिंदू मजहब की तालीमात के मुनाफी समझते थे। सदियों की महकूमी और गुलामी के गुस्से और तासुब की वजह से बड़े ज़हीर के हिंदुओं में इंतहा पसंदी पैदा हो चुके थे, जिसका नागज़ीर इजहार इमरानी और समाजी नुक्ता नज़र से अक्लो फ़हम से मावरा नहीं। चुनांचे ऐसे ही एक जुनूनी हिंदू ने 30 जनवरी 1948 को 78 साल की उम्र में न्यू दिल्ली इंडिया में गांधी को गोली मार दी, जिसकी ताब ना लाते हुए महात्मा गांधी इस दारफ़ानी से हमेशा के लिए पर्दा कर गया। उसकी खाक इंडिया के मुख्तलिफ दरियाओं में बहा दी और राजकोट में उड़ा दी गई। अपनी आइंदा आने वाली वीडियोज़ में हम इसी तरह मुख्तलिफ शख्सियात के बारे में मज़ीद जानते रहेंगे। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपकी मालूमात में मज़ीद इजाफे का बाइस होगी। इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफ़िज़।